27 दिसंबर के SRBN से जावेद चौधरी का सलाम। इसराइल का सोमाली लैंड को आज़ाद रियासत तस्लीम करने का ऐलान, मुस्लिम ममालिक का शदीद रद्द अमल। I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you. यूक्रेन के सदर की अमेरिका आमद, सदर ट्रंप से इतवार को मुलाकात होगी। इसराइल में मुबैना फलस्तीनी शहरी के हमले में एक खातून समेत 2 अफराद हलाक। मगरबी किनारे में ऑपरेशन की हिदायत, स्ट्रीट मूवमेंट या मुज़ाकरात। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की पेशकश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या मानी रखती है? और जानिए क्या 3 मरतबा के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पाकिस्तान की सियासत में गैर मुताल्लिक हो रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इश्तियाल अंगेज तकारीर एक्स से हटा दी। कहा, हम किसी भी गैर कानूनी रवैये की हिमायत नहीं करते। 15 साल कानूनी जद्दोजहद के बाद एयर ब्लू त्यारा हादसे के मुतासिरा खानदानों के हक में तारीखी फैसला। व्हाट्सएप पर हेलो आपकी तस्वीर मिली है वाला पैगाम अकाउंट हैकिंग का नया तरीका करार। और जानिए सर्दियों में दिल के दौरे का खतरा क्यों बढ़ जाता है और इससे बचाव कैसे मुमकिन है। और बेनज़ीर भुट्टो पिंकी से दुनिया की पहली मुस्लिम खातून वज़ीर आज़म कैसे बनी। इसके अलावा दीगर खबरें भी आज के SRBN में शामिल हैं, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। इसराइल ने सोमालिया के अलहदगी पसंद खित्ते सोमाली लैंड को बाज़ाबिता तौर पर एक आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया है, जिसके बाद खित्ते में सफारती कशीदगी बढ़ गई है। इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के मुताबिक इसराइल सोमाली लैंड के साथ ज़राअत, सेहत और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन बढ़ाएगा, जबकि सोमाली लैंड के सदर अब्दुर्रहमान मोहम्मद अब्दुल हई ने इस फैसले को तारीखी लम्हा करार दिया। As soon as possible for that arrangement that can be made. We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much. Thank you very much, Mr. Prime Minister. Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. दूसरी जानिब सोमालिया ने इस इक़दाम को अपनी खुद मुख्तारी पर हमला करार देते हुए सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। मिस्र, तुर्की और जिबूती ने भी मुश्तरका बयान में इसराइल के ऐलान की मज़म्मत की और ख़बरदार किया कि इस तरह के यकतरफ़ा फैसले बैनुल-अक़वामी कानून और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए ख़तरनाक मिसाल बन सकते हैं। वाज़ेह रहे सोमालिया मशरक़ी अफ्रीका के साहिल पर वाक़ है। इसके शुमाल में खलीज अदन और जिबूती, मग़रब में एथोपिया, मशरक़ में बहर हिंद और जनूब में कीनिया वाक़ है। 19वीं सदी में यूरोपी नौ आबादियाती ताकतें आहिस्ता आहिस्ता सोमालिया पर काबिज हुई। मुल्क का बड़ा हिस्सा इतालवी हुक्मरानी में आया, जबकि शुमाल मगरबी इलाका बरतानवी कंट्रोल में रहा। सोमालिया ने सन 1960 में आज़ादी हासिल की, जब इतालवी ज़ेर इंतज़ाम और बरतानवी ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को मिलाकर मुत्तहिदा जमहूरिया सोमालिया तश्कील दी गई। सन 1969 में मोहम्मद सियाद बरी ने मुंतखब सदर अब्दुल रशीद शारमार्के के कत्ल के बाद फौजी बगावत की क़यादत की और सोमालिया को एक इश्तराकी रियासत करार देकर उसके बेशतर मुआशी वसाइल को कौमी मलकियत में ले लिया। बरी की 22 साल हुक्मरानी के दौरान मुल्क मुसलसल शोरश, बगावत और तनाज़ात का शिकार रहा, जो बिलाखिर सन 1991 में उनकी बरतरफी पर ख़त्म हुई। इसके बाद मुल्क दहाइयों तक खाना जंगी में मुब्तला रहा, जिसमें मुख्तलिफ कबाइल के जंगी सरदार और कमज़ोर मरकज़ी हुकूमत आमने सामने थे। इसी साल शुमाली इलाका, जो पहले बरतानवी नौ आबादियाती कंट्रोल में था, ने यकतरफा तौर पर आज़ादी का ऐलान किया और जमहूरिया सोमाली लैंड वजूद में आई। ताहम ये रियासत किसी मुल्क या आलमी इदारे की जानिब से तस्लीम ना की गई, सिवाय इसराइल के, जिसने अब 26 दिसंबर 2025 को इसे तस्लीम किया है। इसराइल के इस फैसले को बाज़ मुबस्सरीन इब्राहिम मुआहिदों के दायरे असर में तोसी से भी जोड़ रहे हैं, जिस पर मुस्लिम दुनिया में तशवीश पाई जाती है।
امریکی صدر سے ملاقات کے لیے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی امریکہ پہنچ گئے ہیں، جہاں وہ اتوار کو فلوریڈا میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ یوکرینی صدر کا کہنا ہے کہ انہیں توقع ہے کہ ملاقات میں روس کے ساتھ جنگ ختم کرنے سے متعلق امن منصوبے اور امریکہ کی جانب سے دی جانے والی ضمانتوں پر بات ہوگی۔ دوسری جانب روس کے اہلکاروں کا کہنا ہے کہ جس منصوبے پر امریکہ سے بات چیت ہوئی تھی، یہ منصوبہ اس سے بہت مختلف ہے۔ ماسکو نے بات چیت میں سست لیکن مستحکم پیش رفت کے بارے میں بات کی ہے، لیکن اس بات چیت میں یوکرین کے مشرقی علاقے ڈونباس سے فوجیوں کو واپس بلانے کی پیشکش پر کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا۔ گزشتہ رات بھی یوکرین کے دارالحکومت کیو میں دھماکوں کی آواز سنی گئی، جس پر یوکرین کے حکام نے کہا کہ یہ ایک نیا روسی فضائی حملہ تھا۔ یاد رہے کہ روس نے فروری 2022 میں یوکرین پر حملہ کیا تھا اور یوکرین کے کئی علاقوں پر قبضہ بھی کر لیا تھا۔ اسرائیلی پولیس کا کہنا ہے کہ شمالی اسرائیل میں ہونے والی دہشت گرد حملوں میں 2 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے شمالی شہر بیت شین میں ایک حملہ آور نے پیدل چلنے والے راہگیر پر گاڑی چڑھا دی، جس سے وہ ہلاک ہو گیا۔ اس کے بعد حملہ آور نے کچھ ہی فاصلے پر خاتون کو چاقو مار کر ہلاک کیا اور فرار ہو گیا۔ پولیس کے مطابق مشتبہ حملہ آور کو ایک شہری نے فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ اسرائیل کے وزیر دفاع کا کہنا ہے کہ مشتبہ حملہ آور کا تعلق مغربی کنارے کے شہر قباطیہ سے ہے اور اس واقعے کے بعد اسرائیلی افواج مغربی کنارے کے کچھ علاقوں پر آپریشن کی تیاری کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ قباطیہ کے علاقے میں فوری اور سخت آپریشن کرنے کی ہدایات دے دی گئی ہیں۔ اسرائیلی افواج کا کہنا ہے کہ مبینہ حملہ آور چند روز قبل ہی اسرائیلی حدود میں داخل ہوا تھا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے متاثرہ خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ اسرائیلی شہر میں یہ واقعہ ایک ایسے وقت پر ہوا ہے جب ایک روز قبل ہی مغربی کنارے میں سڑک کے کنارے نماز پڑھتے ہوئے ایک شخص پر فوجی اہلکار نے بائک چڑھا دی تھی۔ اطلاعات کے مطابق متاثرہ شخص کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ حالیہ کچھ ماہ کے دوران مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاروں کی جانب سے فلسطینیوں پر حملوں میں اضافہ ہوا ہے۔ 7 اکتوبر 2023 کے حماس پر اسرائیل کے حملے میں تقریباً 1200 افراد ہلاک ہوئے تھے اور حماس نے 251 افراد کو مغوی بنا لیا تھا۔ حماس کے زیر انتظام علاقے کی وزارت صحت کے مطابق تب سے اب تک غزہ میں اسرائیلی حملوں میں 70,600 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے اپوزیشن بالخصوص پاکستان تحریک انصاف کو مذاکرات کی پیشکش کو متحدہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم تحریک تحفظ آئین پاکستان نے قبول کر لیا ہے۔ اپوزیشن قیادت کے مطابق مذاکرات کا مقصد عمران خان کی رہائی یا مقدمات نہیں، بلکہ آئین کی بالادستی، پارلیمان کے کردار اور سیاسی عمل پر عوامی اعتماد کی بحالی ہے۔ سیاسی مبصرین کے مطابق حکومت اس پیشکش کے ذریعے سیاسی ماحول بہتر بنانے اور بین الاقوامی سطح پر انسانی حقوق سے متعلق دباؤ کم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ پی ٹی آئی کے اندر اس معاملے پر واضح تقسیم نظر آتی ہے۔ ایک گروپ مذاکرات کا حامی ہے، جبکہ عمران خان اور پارٹی کا جارحانہ دھڑا بدستور اسٹریٹ موومنٹ اور مزاحمت کی سیاست پر زور دے رہا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر پی ٹی آئی واضح ایجنڈے اور متحدہ موقف کے بغیر مذاکرات میں داخل ہوئی تو حکومت سیاسی فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ مجموعی طور پر یہ پیشکش بیک وقت مفاہمت کا امکان بھی رکھتی ہے اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا ذریعہ بھی بن سکتی ہے، جس کا انحصار پی ٹی آئی کی اندرونی یکجہتی اور عمران خان کے فیصلے پر ہوگا۔ پاکستان میں مسلم لیگ نون کی حکومت کو اقتدار سنبھالے تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں، تاہم جماعت کے قائد اور 3 مرتبہ کے سابق وزیر اعظم نواز شریف قومی سیاست میں نسبتاً غیر متحرک دکھائی دیتے ہیں۔ اگرچہ وہ قومی اسمبلی کے رکن اور پارٹی کے صدر ہیں، مگر اہم قومی معاملات پر ان کی براہ راست آواز کم ہی سنائی دیتی ہے۔ نون لیگ کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ وفاقی اور پنجاب حکومت کے بڑے فیصلوں میں نواز شریف کی رہنمائی شامل ہوتی ہے، تاہم ناقدین اور بعض سابق قریبی ساتھیوں کے مطابق وہ عملی سیاست میں بتدریج پس منظر میں جا چکے ہیں۔
تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے فعال کردار ہائیبرڈ سیاسی نظام اور ماضی کی تلخیوں نے نواز شریف کے کردار کو محدود کر دیا ہے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما پرویز رشید اس تاثر کو مسترد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پارٹی کے حتمی لیڈر آج بھی نواز شریف ہی ہیں اور حکومت اہم فیصلے ان کی مشاورت سے کرتی ہے۔ سیاسی مبصرین کے مطابق نواز شریف کی موجودہ خاموشی انہیں غیر متعلق نہیں بلکہ ایک محتاط اور محدود کردار کی عکاس بھی قرار دی جا سکتی ہے۔ سامعین، 2010 میں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے قریب ایئر بلو کی پرواز کے المناک حادثے پر 15 برس تک جاری رہنے والی قانونی جنگ کے بعد اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے حادثے کی ذمہ داری ایئر بلو پر عائد کر دی ہے۔ عدالت کے مطابق حادثہ ایئر بلو کی غفلت کے باعث پیش آیا، جس کے نتیجے میں ناقابل تلافی جانی نقصان ہوا۔ عدالتی فیصلے کے تحت حادثے کے 8 متاثرین کے خاندانوں کو مجموعی طور پر 5.4 ارب روپے بطور معاوضہ ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ متاثرہ خاندانوں نے اس فیصلے کو انصاف کی دیر سے مگر اہم جیت قرار دیا ہے۔ مزید تفصیل حسن عباس سے۔ 28 جولائی 2010 ایئر بلو کی فلائٹ نمبر ED 202 جب کراچی سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہو رہی تھی تو اس وقت کراچی میں پھلوں کی ریڑھی لگانے والے گوہر رحمان اپنے 22 سالہ بیٹے عرفان اور قریبی خاتون رشتہ دار کو اس فلائٹ پر سوار کر رہے تھے۔ الوداع کہتے ہوئے گوہر رحمان نے بیٹے سے کہا، دیکھو جہاز میں احتیاط سے سفر کرنا اور کوشش کرنا کہ جلدی واپس آ جاؤ، مجھ سے اکیلے کام نہیں سنبھالا جاتا۔ قیصر ذوالفقار کے چھوٹے بھائی حیدر ذوالفقار بھی کراچی سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہونے کے لیے ایئرپورٹ پہنچے۔ وہ کراچی اپنی منگنی کے لیے آئے تھے۔ ان دونوں سمیت 152 افراد اس فلائٹ پر سوار ہوئے۔ کچھ نے اپنے پیاروں کو الوداع کہا اور کچھ اسلام آباد میں اپنے قریبیوں سے ملاقات کے لیے بے تاب تھے۔ کسی کے یہ وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ اب کبھی اپنے پیاروں سے مل نہیں پائیں گے، اور اس کے بعد ان میں سے چند خاندان 15 سال کی ایک لمبی قانونی لڑائی میں الجھنے والے ہیں۔ ایئر بلو کی یہ فلائٹ اسلام آباد تو پہنچی، لیکن قریب میں مارگلا کی پہاڑیوں سے ٹکرا کر حادثے کا شکار ہو گئی۔ اس حادثے میں عملے سمیت تمام مسافر ہلاک ہوئے۔ حادثے کے بعد ایئر بلو نے فی متاثرہ مسافر پہلے 10 لاکھ روپے کا معاوضہ دیا، پھر 50 لاکھ دینے کا کہا۔ شرط یہ تھی کہ لواحقین ایک معاہدے پر دستخط کریں گے۔ اسلام آباد میں صحافی کیس ٹھیک ہے اور فون بند کر دیتے تھے۔ عمر فاروق آدم ایڈوکیٹ کے مطابق ایئر بلو کے پاس اب بھی ہائی کورٹ میں اپیل کرنے کا حق موجود ہے۔ سائبر سیکیورٹی اداروں نے واٹس ایپ صارفین کو ایک نئے فراڈ سے خبردار کیا ہے، جسے واٹس ایپ گھوسٹ پیئرنگ کہا جا رہا ہے۔ اس جال سازی میں صارفین کو ایک پر اسرار پیغام وصول ہوتا ہے، جیسے ہیلو، مجھے آپ کی ایک تصویر ملی ہے، جس کے ساتھ ایک لنک دیا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس لنک پر کلک کرنے سے واٹس ایپ جیسی نظر آنے والی جعلی ویب سائٹ کھلتی ہے، جہاں فون نمبر درج کروانے پر ہیکرز صارف کا واٹس ایپ کا اکاؤنٹ اپنی ڈیوائس سے لنک کر لیتے ہیں، جس کے نتیجے میں ذاتی چیٹس، تصاویر، ویڈیوز اور بینک معلومات تک رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ حکام نے صارفین کو ہدایت کی ہے کہ وہ کسی بھی نامعلوم یا مشتبہ لنک پر کلک نہ کریں۔ واٹس ایپ کی لنکڈ ڈیوائسز باقاعدگی سے چیک کریں اور 2 فیکٹر ویریفیکیشن لازمی طور پر فعال رکھیں۔ سائبر سیکیورٹی ماہرین کے مطابق ذرا سی لاپرواہی صارفین کو بڑے مالی اور ذاتی نقصان سے دوچار کر سکتی ہے۔ ماہرین صحت کے مطابق سردیوں کے موسم میں دل کے دورے کا خطرہ نمایاں طور پر بڑھ جاتا ہے، خصوصاً ان افراد میں جو ہائی بلڈ پریشر، شوگر یا دل کے امراض کا شکار ہوں۔ طبی تحقیق کے مطابق شدید سردی میں خون کی نالیاں سکڑ جاتی ہیں، جس سے دل تک خون اور آکسیجن کی فراہمی کم ہو سکتی ہے اور ہارٹ اٹیک کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ سردیوں میں جسمانی سرگرمی میں کمی، زیادہ تلی ہوئی اور نمکین غذاؤں کا استعمال وزن میں اضافہ اور تناؤ دل پر اضافی دباؤ ڈالتے ہیں۔ اس کے علاوہ سرد موسم میں خون جمنے کا رجحان بھی بڑھ جاتا ہے، جو دل کی شریانوں کو بلاک کر سکتا ہے۔ اس کے پیچھے کا ریزن ہے کولڈ ٹیمپریچر۔ ونٹر میں ٹیمپریچر سڈن ڈاؤن ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جو بلڈ ویسلس ہیں ان میں وازو کنسٹرکشن ہوتا ہے۔ اگر اس کو میں ایک سمپل ایگزامپل سے آپ کو سمجھاؤں تو ایک ربر بینڈ لیجئے۔ اگر آپ وہ ربر بینڈ کو سمر میں دیکھیں گے تو اس کی الاسٹیسٹی کمپلیٹ ہوگی، بٹ ان سمر وہ اس میں تھوڑی ٹائٹنس بڑھ جائے گی۔
सेम हमारे हमारे बॉडी में ब्लड वेसल्स में भी होता है। टेम्परेचर डाउन जाने की वजह से हमारे जो ब्लड वेसल्स होते हैं वो कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, नैरो हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो ब्लड सप्लाई होता है हमारे बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स में वो बहुत कम हो जाता है। इसकी वजह से ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है। तो ये कंप्लीट करने के लिए हमारे हार्ट को ज़्यादा पंप करना पड़ता है और एट द एंड हार्ट पे बहुत ज़्यादा वर्कलोड आ जाता है एंड दिस रिजल्ट इन हार्ट अटैक। माहिरीन ने मशवरा दिया है कि सर्दियों में भी हल्की फुल्की वर्जिश जारी रखी जाए, वजन और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखा जाए, तली हुई चीज़ें और ज़्यादा नमक से परहेज किया जाए और तंबाकू नोशी तर्क की जाए। डॉक्टरों के मुताबिक अगर सीने में दर्द, सांस लेने में दुश्वारी, चक्कर या गैर मामूली पसीना आए तो फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद हासिल करना जिंदगी बचा सकता है। सामीन, 21 जून 1953 को कराची में पैदा होने वाली बेनज़ीर भुट्टो, जिन्हें घर में प्यार से पिंकी और बेबी कहा जाता था, पाकिस्तान की सियासत की सबसे नुमाया और बाअसर शख्सियात में शुमार होती हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नुसरत भुट्टो की साहिबजादी बेनज़ीर ने हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड जैसी आलमी जामियात से तालीम हासिल की और कम उम्री ही में आलमी सियासत व सफारतकारी के असरार व रमूज सीखे। 1977 में जनरल ज़ियाउल हक की फौजी बगावत के बाद बेनज़ीर अमली सियासत में आई, कैदोबंद, जिला वतनी और वालिद की फांसी जैसे कठिन मराहिल से गुजरी और जमहूरियत की बहाली की तहरीक की क़यादत की। तवील जद्दोजहद के बाद वो 16 नवंबर 1988 को पाकिस्तान और मुस्लिम दुनिया की पहली मुंतखब खातून वज़ीर आज़म बनी, जिसे मुल्क में जमहूरियत की वापसी और रोशन ख्याल सियासत की अलामत समझा गया। बेनज़ीर भुट्टो ने 2 मरतबा वज़ारत उज़्मा संभाली, ताहम उनके अदवार तनाज़ात, बरतरफियों, ख़ानदानी इख्तलाफ और इस्टेब्लिशमेंट से कशमकश का शिकार रहे। इसके बावजूद वो अवामी मकबूलियत, जुर्रतमंदाना सियासत और ख़वातीन के लिए उम्मीद की अलामत के तौर पर तारीख़ में ज़िंदा रहीं। उनकी ज़िंदगी जद्दोजहद, कुर्बानी और इक़्तिदार तक पहुँचने की एक गैर मामूली दास्तान है। एक सियासी ख़ानदान में पैदा होने वाली बेनज़ीर का बचपन और बाद में सियासत का सफ़र कैसा रहा, जानिए हमारी इस ऑडियो स्टोरी में, जिसे तहरीर किया है जाफिर रिजवी ने और पेश कर रही हैं नाजिश फैज। 21 जून 1953 के खासे गर्म दिन कराची के पिंटोस नर्सिंग होम में बच्ची की पैदाइश पर अहले खाना समेत नर्सिंग होम के अमले के अरकीन भी बहुत खुश थे। अपनी इस पहली औलाद को वालिद ने पिंकी और वालिदा ने बीबी के इब्तदाई नामों से पुकारा, मगर इदारे के रिकॉर्ड में बच्ची का नाम बेनज़ीर भुट्टो दर्ज किया गया, जो उसी बच्ची की मरहूमा फुप्पी के नाम पर रखा गया था। बेनज़ीर भुट्टो के वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो तबक़ा अशराफिया से ताल्लुक़ रखते थे। सन 1943 में उनकी पहली शादी शिरी अमीर बेगम से हुई और सितंबर 1991 में दूसरी शादी ईरानी निजात खातून नुसरत भुट्टो से हुई। जुल्फ़िकार और नुसरत भुट्टो के 4 बच्चे थे, जिसमें बेनज़ीर के अलावा मीर मुर्तज़ा, सनम भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो शामिल थे। बेनज़ीर ने इब्तदाई तालीम लेडी जेनिंग्स नर्सरी और फिर कॉन्वेंट ऑफ जीसस एंड मैरी कराची से हासिल की। फिर 2 साल के लिए वो रावलपिंडी प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट में ज़ेर तालीम रहीं, जिसके बाद उन्हें मरी के कॉन्वेंट ऑफ जीसस एंड मैरी भेजा गया। दिसंबर 1968 में 15 बरस की बेनज़ीर भुट्टो ने इम्तियाजी कारकर्दगी से ओ लेवल्स का इम्तिहान पास किया तो उन्हें अप्रैल 1969 में पॉलिटिकल साइंस की अंडर ग्रेजुएट डिग्री के लिए अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के रेडक्लिफ कॉलेज में भेज दिया गया। सन 2016 में अमेरिका से शाया होने वाली ब्रुक एलन की किताब फेवरेट डॉटर के मुताबिक बेनज़ीर की उम्र इस यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए कम थी, मगर बाअसर जुल्फ़िकार भुट्टो ने कुछ डोरियां हिलाकर बिलाखिर उनका दाखिला यकीनी बनाया। बेनज़ीर को अमेरिका में जिंदगी खासी मुश्किल लगी और इस किताब के मुताबिक उनकी यूनिवर्सिटी की एक दोस्त का कहना था कि बेनज़ीर ने पहले सेमेस्टर का ज्यादातर वक्त रोते हुए गुजारा। सन 2008 में शाया होने वाली इंडियन निजात बरतानवी सहाफ़ी श्याम भाटिया की किताब गुड बाय प्रिंसेस और ब्रुक एलन के मुताबिक सन 1971 में उनके हार्वर्ड के ज़माना तालिबे इल्मी के दौरान ही जब जुल्फ़िकार भुट्टो पाक इंडिया जंग के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए न्यूयॉर्क पहुंचे तो उन्होंने बेनज़ीर को भी वहीं बुला लिया। तरबियत के ऐसे ही मौक़ों के जरिए जुल्फ़िकार भुट्टो ने बेनज़ीर को अमूर खारजा के तौर तरीके समझाए। हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड जैसे इदारों की आला तालीम और कम उम्री में आलमी रहनुमाओं से मुलाकातों ने बेनज़ीर भुट्टो की सियासी तरबियत को मजीद निखार दिया।
सन 1977 में बेनजीर भुट्टो मुबाहिसे की अंजुमन ऑक्सफोर्ड यूनियन की सदर मुंतखब हुई। वो पहली एशियाई खातून थीं जो इस ओहदे पर फाइज हुई। अगरचे इब्तदा में तंजीम के अरकान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ही आए थे, मगर इस आज़ाद इदारे का यूनिवर्सिटी से कोई ताल्लुक नहीं था। जून 1977 में ऑक्सफोर्ड से तालीम मुकम्मल होने पर वो इस नीयत के साथ वतन वापस पहुंची कि अपने वालिद और इस वक्त पाकिस्तान के वजीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दफ्तर में कायम मुश्तरका मफादात की बैनुल सूबाई काउंसिल में खिदमात भी अंजाम देंगी और पाकिस्तानी दफ्तर खारजा में मुलाजमत के लिए मुकाबले के इम्तिहान में भी शरीक होंगी। मगर सियासत और पाकिस्तान की फौज इनके लिए कुछ और ही तय कर चुके थे। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स के लिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साबिक चीफ फोटोग्राफर जाहिद हुसैन 1970 की दिहाई में भुट्टो खानदान के करीब रहे। BBC से गुफ्तगू में जाहिद हुसैन ने याद किया कि जनरल जिया ने भुट्टो हुकूमत का तख्ता उल्टा तो नुसरत भुट्टो बच्चों के साथ कराची में भुट्टो खानदान की रिहाइश का आ गयी। वहाँ हमदर्दी और हमायत के इजहार के लिए हर वक्त वफूद आते रहते। इतने ज्यादा लोग आते कि अकेली नुसरत भुट्टो के लिए मुमकिन ही नहीं था कि सबसे मिल सकें। वो चाहती थीं कि बाज लोग इनके बजाय मुर्तजा और बेनजीर भुट्टो से ही मिल लें। एक रोज वफ्द आया तो नुसरत भुट्टो ने मुझे कहा कि लाइब्रेरी से बीबी को बुलाओ। सिर्फ भुट्टो साहब बेनजीर को पिंकी कहते थे, वरना बेगम साहब, घर के तमाम अफराद, मुलाजिमीन और हम भी बेनजीर भुट्टो को बीबी ही कहते थे। बेगम साहिबा के कहने पर मैं लाइब्रेरी में चला गया। वो वहाँ बैठी हुई किताब पढ़ रही थी। कैमरा मेरे कंधे पर था। घर के इस अंदरूनी हिस्से में इतनी बेतकल्लुफी से मुझे आता देखकर वो हैरान रह गईं। ऊपर से नीचे तक बड़े गौर से मुझे देखा और टूटी फूटी उर्दू में पूछा, तुम मसावात के फोटोग्राफर हो? मैंने कहा कि हाँ। तो कहने लगी, मुझे भी सहाफी बनने का बहुत शौक है। फिर कहने लगी, मम्मी से कहो मैं आती हूँ। फौजी बगावत के बाद जुल्फ़िकार भुट्टो ने नुसरत भुट्टो को पार्टी का शरीक सरबराह नामजद कर दिया था, जबकि अक्टूबर 1977 में बेनजीर को भी पार्टी की मरकजी मजलिस आमला का रुकन मुकर्रर किया गया। यही वो वक्त था जब बेनजीर भुट्टो पार्टी की मुस्तकबिल की रहनुमा बनकर उभरी और पार्टी का मकबूल तरीन सियासी चेहरा बन गयी। वो और नुसरत भुट्टो जनरल जिया के खिलाफ मुजाहरे और एहतजाज मुनज़्ज़म करती रहीं और जब मौका मिलता तो जेल में जुल्फ़िकार भुट्टो से मुलाकातें भी करती। फिर वो वक्त आया जब फौजी हुकूमत ने नुसरत और बेनजीर भुट्टो को भी गिरफ्तार कर लिया और दोनों मुख्तलिफ शहरों में कैद या नजरबंद रखी जाती रहीं। फांसी से कबल जुल्फ़िकार भुट्टो ने नुसरत भुट्टो और बेनजीर दोनों को मुल्क से बाहर चले जाने को कहा, मगर दोनों ने इनकार कर दिया। इस फांसी के बाद बेनजीर और नुसरत भुट्टो को फिर 6 माह के लिए गिरफ्तार किया गया। रिहाई मिली तो दोनों को मजीद 6 माह के लिए घर पर नजरबंद कर दिया गया और दोनों अप्रैल 1980 में रिहा हुई। इस मुश्किल तरीन अमली सियासी कैदो बंद की मुसीबतों और मार्शल लॉ के सख्त और कड़े माहौल में अपनों के मुख्तलिफ रवैयों और किरदारों ने बेनजीर भुट्टो की जबरदस्त सियासी तरबियत के साथ साथ इनकी शख्सियत में वो तासुर भी पैदा कर दिया जिसे उनके हामी मुखालिफिन दोनों उनका करिश्मा करार देते रहे। मार्च 1981 में एक बार फिर बेनजीर और नुसरत भुट्टो को गिरफ्तार कर लिया गया। जुलाई 1981 में कैंसर के मर्ज का शिकार हो जाने पर नुसरत भुट्टो को तो इलाज की गर्ज से बैरून मुल्क जाने के लिए रिहा कर दिया गया, मगर बेनजीर कैद रहीं। सन 1982 में जब जनरल जिया ने वाशिंगटन का दौरा किया तो हार्वर्ड में उनके सरपरस्त जॉन केनेथ गिल के साहबजादे पीटर गिल ने और अमेरिका की चंद बारसूख शख्सियात के जरिए जनरल जिया पर बेनजीर भुट्टो की हिमायत के लिए खासा दबाव डाला गया, जिसके नतीजे में जनवरी 1984 में हुकूमत पाकिस्तान उन्हें रिहा करने पर तैयार हो गई, मगर रिहाई के बाद उन्हें जनीवा भेज दिया गया। जनीवा से वो लंदन पहुंची और इनके क़याम के दौरान बेनजीर की रिहाइश का पार्टी के जिला वतन अरकान के लिए सदर दफ्तर बन गई, जो सियासी मुखालिफिन के खिलाफ जारी जनरल जिया हुकूमत के जबर से दुनिया भर को आगाह रखते रहे। वो पीपल्स पार्टी में मरकजी हैसियत भी इख्तियार कर गयी, मगर अब भी उन्हें पार्टी का बिला शिरकत गैर सरबराह मान लिए जाने में 2 रुकावटें हायल थीं। एक, पीपल्स पार्टी में जुल्फ़िकार भुट्टो के साथियों यानी अंकल्स के ये खदशात कि पीपल्स पार्टी भुट्टो खानदान की जागीर बन जाएगी, और दूसरा खुद उनके अपने सगे भाई मीर मुर्तजा भुट्टो, जिनका ख्याल था कि जुल्फ़िकार भुट्टो के असल सियासी वारिस बेनजीर नहीं बल्कि वो खुद हैं। 30 दिसंबर 1985 को जब जनरल जिया ने मार्शल लॉ के खात्मे का ऐलान किया तो तभी बेनजीर भुट्टो ने भी वतन वापसी का फैसला किया। इसके बाद क्या हुआ बताएंगे आपको ऑडियो स्टोरी की अगली किस्त में।
اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی خاص خبریں۔ پاکستان تحریک انصاف کے برطانیہ سے چلائے جانے والے ایکس اکاؤنٹ پر سے پاکستان کی عسکری قیادت کے خلاف اشتعال انگیز تقاریر والی ویڈیو کو پی ٹی آئی کی جانب سے ہٹا دیا گیا ہے۔ برطانیہ سے چلائے جانے والے ایکس اکاؤنٹ پر جاری ہونے والے ایک بیان میں پی ٹی آئی آفیشل یو کے کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم نے حالیہ بریڈ فورڈ احتجاج کی ایک ویڈیو ہٹا دی ہے، جس میں ایک شہری نے جنرل عاصم منیر کے بارے میں اشتعال انگیز کلمات کہے تھے۔ اگرچہ ہمارا یقین ہے کہ اس فرد نے تشدد پر اکسانے کی کوشش نہیں کی، تاہم کسی ممکنہ غلط فہمی سے بچنے اور اس فرد کے قانونی تحفظ اور اس کے حقوق کو یقینی بنانے کے لیے یہ پوسٹ ہٹا دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ اسی معاملے پر پاکستان کی حکومت نے برطانوی حکام کو ایک خط میں بریڈ فورڈ میں ہونے والے ایک مظاہرے میں شرح انگیز بیانات پر کارروائی کا مطالبہ کیا تھا، جس پر برطانوی ہائی کمیشن کے ترجمان کے ایک بیان میں کہا گیا تھا کہ برطانیہ کی پولیس اور استغاثہ حکومت سے آزادانہ طور پر کام کرتے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ اگر غیر ملکی حکومت کو یقین ہو کہ کوئی جرم سرزد ہوا ہے تو انہیں چاہیے کہ وہ برطانوی پولیس کو تمام متعلقہ مواد یا شواہد فراہم کریں۔ پی ٹی آئی کے برطانیہ سے چلنے والے ایکس پر جاری بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کسی بھی غیر قانونی رویے کی حمایت نہیں کرتی۔ آزاد شہریوں کو بھی مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ اپنے بیانات کو ناپ تول کر دیں تاکہ کسی قسم کی غلط فہمی پیدا نہ ہو۔ بیان میں کہا گیا کہ پی ٹی آئی عمران خان کی رہنمائی کے مطابق عدم تشدد اور قانون کی حکمرانی کے لیے پرعزم ہے۔